अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। हमने अली के बाप के सामने एक मन घड़त कहानी सुना दी। अली का बाप हैरान ज़रूर हुआ, लेकिन हमने वो कहानी इतनी खूबसूरती से घड़ी थी कि उस बेचारे इंसान ने बेलाखिर इस कहानी पर यकीन कर ही लिया था। जब अली के बाप को वहाँ आए हुए चंद मिनट गुजर चुके थे और वो चाय वगैरह पी चुका, तो वो अली को गाँव ले जाने पर बजिद हो गया। वो इस बात पर भी हमसे खासा नाराज हुआ कि हमने अली को घर लेकर आने की बजाय दूसरे गांव में रखा, और ये कि टेडी ने उसे गांव से लाते वक्त भी उसे कुछ नहीं बताया था। अगर उसे पता चल जाता तो वो गांव में अपने बेटे के मिल जाने का ऐलान करवा के आता। इस तरह सारे गांव वालों को पता चल जाता कि अली मिल चुका है। हम तीनों एक दूसरे की तरफ देखते रह गए। इससे तो बेहतर था कि अली के बाप को खबर ही न की जाती कि कम अज कम इस इम्तिहान से तो बच जाते। वो बेचारा नहीं जानता था कि उसकी ये जिद उसके बेटे के लिए कितनी नुकसानदेह साबित हो सकती है। या फिर हम ये करते कि इस इंसान को सारी कहानी सच सच बता देते। कम अज कम वो अली को घर लेकर जाने की जिद तो ना करता। लेकिन अब क्या हो सकता था? अगर अब हम इसको अली के इश्क की दास्तान सुना देते तो इम्कान था कि वो उल्टा अली के ही दर पे हो जाता। बेटे की गुमशुदगी का बुखार उतर चुका था और अब वो फिर से अपनी पुरानी जोन में वापस आ चुका था। अली से मिलवाने से पहले हम अगर अली और हया के इश्क की दास्तान अली के बाप को सुना भी देते तो उसने बर्दाश्त कर लेना थी कि इस वक्त उसके लिए सबसे ज्यादा गम अली की जुदाई थी। लेकिन अब ऐसा करके हम अली को उसके बाप के सामने शर्मिंदा और रुसवा ही करते। अली को उसका बाप गांव में ले आया। हम तीनों भी अब मजबूरन इस बात पर कायल हो चुके थे। अली के बाप के सामने हमारी एक नहीं चली थी। हम उस वक्त को कोस रहे थे जब हमने अली के बाप की हालत पर तरस खाते हुए उसे अली से मिलवाने का फैसला किया था। हमें लगा कि अली के बाप पर रहम खाकर हमने अली की जिंदगी फिर से खतरे में डाल दी। अगर आप ये नावल बिना सेंसर के पढ़ना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर लें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। शुक्रिया। हमारा ये अंदाजा बाद में सच साबित हुआ था। अली गांव पहुंचा तो कुछ दिन तो वो खामोश रहा, लेकिन चौथे दिन उसका सब्र जवाब दे गया। उसने हया के बारे में पूछ ही लिया। मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। मुझे ऐसे लगा जैसे मेरे कान बजे हों, क्योंकि मेरे अंदाजे के मुताबिक अब उसे हया से मिलना तो दूर, उसके बारे में सोचना भी नहीं चाहिए था कि उस लड़की की वजह से वो मौत के मुंह से वापस आया था। लेकिन जब उसने अपना सवाल दोहराया तो मैं उसके सवाल पर उसका मुंह तकने लगा। मैंने उससे पूछा कि वो क्यों पूछ रहा था, तो उसने बहाना गढ़ा कि उसकी कुछ कीमती चीजें हया के पास हैं और वो इसे वापस मंगवाना चाहता है। अगरचे मैं समझ गया कि वो मुझसे कुछ छुपा रहा है, लेकिन मैंने उसे इतना ज़रूर बता दिया कि हया को उसके बाप ने हमेशा के लिए गांव से बाहर भेज दिया है और शकीला भी गांव में मौजूद नहीं है। उसे मुस्तकिलन नहीं तो कम अज़ कम आर्जी तौर पर अपना इरादा ज़रूर मुलतवी कर देना चाहिए। मेरी इस बात से उसका चेहरा मुरझा गया था। मैं देख रहा था कि हया के जिक्र पर उसके चेहरे पर एक अजीब किस्म की सुर्खी दिखाई देने लगती थी। ऐसी सुर्खी किसी लड़की के जिस्म के मतलाशी इंसान के चेहरे पर कभी भी नजर नहीं आती। तो फिर अली हया का क्यों पूछ रहा था? या अब भी उसके दिल में हया के लिए मोहब्बत बाकी थी? अगर ऐसा ही था तो ये बहुत ही गलत और खतरनाक मामला था। मैंने सोच लिया कि अब अली से इस बारे में फैसला कुन बात हो ही जाए। मैंने अकरम को भी इस गुफ्तगू में शामिल करने का फैसला कर लिया था। उसी दिन अकरम को एक ज़रूरी काम के सिलसिले में फैसलाबाद जाना पड़ गया। उसकी वापसी कुछ दिन बाद होना थी। हम दोनों दोस्त आजकल इकट्ठे ही घूम फिर रहे थे। टेडी भी हमारा साथ दिया करता। हम दोनों अंदर से इंतहाई फिक्रमंद थे। हमें इंतज़ार था कि अली पर अब किस तरह से चौधरी का वार होता है। दूसरे लफ्ज़ों में, हम अली पर मुमकिना हमले के लिए ज़हनी तौर पर तैयार थे। लेकिन एक हफ्ता गुजर जाने के बावजूद भी कुछ नहीं हुआ था। हम तीनों इस बात पर हैरान थे। आखिर हमें वजह पता चल गई कि चौधरी इस वक्त तक गांव में आया ही नहीं था। डांगर भी कुछ दिन पहले किसी काम के सिलसिले में कहीं चला गया था। गोया आर्जी तौर पर मुसीबत टल चुकी थी। दरअसल चौधरी आजकल बेहद मसरूफ हो चुका था। कुछ अरसे बाद इलेक्शन होने वाले थे
اور چودھری اس مرتبہ خود الیکشن میں حصہ لینا چاہتا تھا۔ اس کے آباء و اجداد کی ایک عرصے سے علاقے کے سیاستدانوں سے گھاڑی چھنتی چلی آ رہی تھی اور اس علاقے کے تمام ووٹ اسی کو ملتے تھے، جسے چودھری کا گھرانہ منظوری کی سند عنایت کر دیا کرتا تھا۔ اب چودھری سوچ رہا تھا کہ اتنے زیادہ ووٹ دے کر کسی اور کو جتوانے کی بجائے کیوں نہ خود ہی الیکشن لڑا جائے۔ اسے کامل یقین تھا کہ وہ ضرور الیکشن جیت جائے گا۔ اسی سلسلے میں آج کل وہ شہروں میں گھوم پھر رہا تھا۔ اسے کیا معلوم تھا کہ الیکشن سے پہلے ہی اس کی زندگی میں ایک ناقابل فراموش طوفان آنے والا تھا۔ ہم دونوں اکثر اکٹھے ہی رہتے تھے۔ ٹیڈی کبھی کبھی ہمارے ساتھ ہوتا تھا۔ گاؤں والے علی سے پوچھتے تھے کہ اسے کس نے اغوا کیا تھا، تو وہ ان سب کو بھی فرضی اغوا کاروں کی کہانی سنا کر مطمئن کر دیتا تھا۔ اس کے مطابق علی کے اغوا کار اسے ایک رات ساتھ والے گاؤں کے قریب ہی ایک ویرانے میں پھینک گئے تھے، جہاں سے رمضان عرف جانو نے اسے اٹھایا تھا۔ جانو ساتھ والے گاؤں کا لڑکا تھا جس کے گھر ہم نے علی کو رکھا تھا۔ کوئی سن کر حیران ہوتا تو کوئی یقین کرتے ہوئے کانوں کو ہاتھ لگانے لگتا۔ کئی ایسے بھی تھے جو اس سے گہرے سوالات کرتے تو وہ ان سب کو یہ کہہ کر چپ کرا دیتا کہ اغوا کاروں نے پہلے دن سے لے کر آخر تک اس کے منہ اور آنکھوں پر پٹی باندھے رکھی تھی، جس کی وجہ سے وہ ان کو بالکل بھی نہیں پہچانتا تھا۔ یہ دلیل سب کو چپ کروا دیتی تھی۔ ہم اس کی دلیلوں کو سن سن کر زیر لب مسکراتے رہتے تھے۔ ایک دن مجھے پتا چلا کہ رات کو ڈانگر گاؤں واپس آ چکا ہے۔ میرے اندر خطرے کی گھنٹی بج اٹھی تھی۔ پچھلے ایک ہفتے کے دوران علی کے فرار ہونے کے باوجود ڈانگر کی طرف سے کوئی سرگرمی نہ ہونا سمجھ میں نہیں آتی تھی۔ میرے اندر کی قوت مجھے سمجھا رہی تھی کہ دشمن اس دفعہ چھپ کر علی پر وار کرے گا، اور اس دفعہ میں بھی ان کی زد پر ہو سکتا تھا۔ ڈانگر کو اچھی طرح معلوم ہو چکا تھا کہ میرے شہر سے واپس آنے کے چند روز بعد ہی علی فرار ہو گیا تھا، اور اب ہم اکثر ہی اکٹھے گھومتے رہتے تھے۔ ہو نہ ہو اسے میری ذات پر شک ضرور ہو چکا تھا کہ کہیں نہ کہیں علی کے فرار میں میرا ہاتھ بھی ضرور موجود رہا ہوگا۔ گویا اب مجھے بھی انتہائی احتیاط کی ضرورت تھی۔ یہ سوچتے ہوئے میں نے اپنی پیشانی پر پسینے کے قطرے محسوس کیے، جنہیں میں نے ہتھیلی سے صاف کر دیا۔ حالات کسی وقت بھی خراب ہو سکتے تھے۔ اب میں علی سے حیا کے حوالے سے بات کرنے کے لیے اکرم کا انتظار نہیں کر سکتا تھا۔ مجھے کچھ دنوں سے علی کے اندر کسی خطرناک منصوبے کے پلنے کا پکا شک ہو چکا تھا۔ میں علی کو لے کر گاؤں سے باہر نکل آیا۔ اس وقت ہم دونوں کے پاس ایک خنجر موجود تھا۔ اگرچہ ڈانگر کی طرف سے کوئی بھی سرگرمی دیکھنے میں نہیں آ رہی تھی اور چودھری بھی ابھی شہر سے نہیں لوٹا تھا، لیکن پھر بھی ہم احتیاط ضرور کر رہے تھے۔ علی ذرا سا لنگڑا کر چل رہا تھا۔ یہ عارضی لنگ ابھی باقی تھا، ورنہ اس کے زخم اب کافی بہتر ہو چکے تھے اور وہ کسی سہارے کے بغیر چلنے بھی لگ گیا تھا۔ میں نے علی سے حیا کے بارے میں اس کی موجودہ رائے جاننے کی کوشش کی تو اس نے بات گول کر دی۔ ناول کا اگلا پارٹ بہت جلد اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے بہت شکریہ۔